अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आप सबको यूके विद बेनज़ीर के व्लॉग में। जी, आज मैं कहाँ जा रही हूँ? आज मैं जा रही हूँ इंग्लैंड में, यूके में, इंडियन ग्रोसरी शॉप। इंडियन ग्रोसरी शॉप जाके क्या क्या लेंगे आपके साथ सब शेयर करेंगे। जी जनाब, जो यूके आना चाहते हैं बहन या भाई, वो परेशान नहीं हो। यूके में अब इतनी चीज़ें हलाल मिलने लगी है कि आपको हाजमोला से लेके हर चीज़ मिल जाएगी। इसलिए डोंट वरी, आप आसानी से यूके आए और यहाँ पे इंडियन शॉप, पाकिस्तानी शॉप आपको ऐसे आसानी से मिल जाएंगे कि आप अपने रोज़मर्रा के डेली डेली से जो आपकी ग्रोसरी है वो आप ख़रीद सकते हैं। आज मैं आई हूँ इंडियन शॉप में। ये बहुत ही बड़ा शॉप है, एग्जॉटिक के नाम से है और ये हमारे इलाके में है। और यकीन जाने यहाँ पे देखें, आपको गोल गप्पे, पानी पूरी, मैं कह रही हूँ ना कि एक तरह से आपको यूके में अब तो इतने मुसलमान, पाकिस्तानी, इंडियंस और भी दूसरे कंट्री के लोग आ चुके हैं कि अब आपको लगेगा ही नहीं कि आप यूके में आए हुए हैं। पहले पहले जब मैं आज से 15 साल पहले मैं आ रही थी तो मुझे यही डर था कि अल्लाह, यहाँ पे गोश्त पता नहीं हलाल मिलेगा या नहीं मिलेगा, पता नहीं गोरों का देश है, कोई चीज़ मिलेगी या नहीं मिलेगी। मगर यकीन जाने, जब से मैं आई हूँ, मैंने तो यहाँ पे हलाल फूड, हलाल एशियन शॉप, इसके अलावा यहाँ तक कि कॉस्को, जो यहाँ का एक बड़ा शॉप है, कॉस्को स्टोर है, सॉरी, वहाँ पे भी आपको हलाल मीट मिलने लगा है। तो मतलब यूके में जो आ चुका है या जो आने वाला है, उनको आपको हलाल फूड या अपना देसी टच के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको ऐसी ऐसी चीज़ें मिलेंगी ना जो शायद आप इंडिया पाकिस्तान में बैठ के भी ना मिल रही हो। इसका मैं तो कहूँ ना कि अब तो लग रहा है कि गोरों को भी ये शक लग रहा होगा, लगता है ये मुल्क हमारा ही है या ये इंडियन पाकिस्तानियों का है। इतने माशाल्लाह से इंडियन पाकिस्तानी आ चुके हैं इंग्लैंड में कि आपको कुछ कुछ इलाके जैसे कि ब्लेडफोर्ड है, इसके अलावा मैनचेस्टर है, बर्मिंघम है, वहाँ पे तो अपने देसी इंडियन पाकिस्तानी भाई इतने हैं कि आपको तो शक होने लगेगा कि मैं इंग्लैंड में ही हूँ या कहीं और आ गया हूँ। तो ये है हमारी, कहते हैं ना, मुस्लिम कम्युनिटी हो या दूसरे धर्म के लोग भी हो, तो यहाँ पे आसानी से आके अपनी चीज़ें लेते हैं। जैसे कि मैं आज आई हूँ और मुझे आज बड़ा दिल चाह रहा है कि गोल गप्पे खाऊं। अब बताएं, दिल में चटोरापन भी है, तो मैंने सोचा कि या तो ये देखिए, रेडीमेड आपको मिल जाएगा गोलगप्पा के पानी, बने हुए पानी, खट्टा पानी, मीठा पानी, गोलगप्पे में डुबो डुबो के खाओ। ओए हाय, ये सब चटखारे आपको मिल जाएगा, और वो भी क्वालिटी वाइज, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान से जो भी सामान आता है वो यूके में चेक होके आता है, तो क्वालिटी में आपको कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करनी पड़ेगी। इतना ज़बरदस्त साफ़ सुथरा, ये देखिए, हरा हरा पानी पूरी, और क्या चाहिए आपको। मैं तो कह रही हूँ ना कि यूके में जो पाकिस्तानीज़ हैं या इंडियंस हैं, उनको मेरे ख़्याल में ग्रोसरी लेने में कोई परेशानी तो होती होगी नहीं, क्योंकि हर सामान अल्हम्दुलिल्लाह मिल जाता है। तो चले जी, अब मैं आपको सब्ज़ियाँ दिखाऊंगी। सब्ज़ियाँ, मगर एक अनफॉर्चुनेटली वाली बात यह है कि पहले ये सामान की प्राइस हाफ़ हुआ करती थी, अब ये सब की कीमतें बढ़ गई हैं क्योंकि इन्फ्लेशन हुआ है। अभी जो यूके में, क्या कहते हैं, यूक्रेन को लेके, रशिया को लेके जो वॉर हुआ है, जो ब्रेग्ज़िट हुआ है, इन सब का असर जो है ना, अफेक्ट जो है, ये ग्रोसरी में भी पड़ा है, लोगों के जॉब पे भी पड़ा है, तो इसलिए सब चीज़ें महंगी हो गई। अच्छा, यूके में अगर किसी को फ़िश खाने का दिल चाह रहा है, ये देखिए, ये क्रैब है, तो अगर आपको फ्रेश फ़िश की भी दुकान मिल जाती है और आपको फ्रोज़न भी मिल जाती है। ये देखें, ये आपको ऑक्टोपस, झींगा, तिलापिया फ़िश, मैरकल फ़िश, इसके अलावा क्या कहते हैं, पॉम्फ्रेट, झींगे, प्रॉन्स, क्रैब्स, सब मिल जाएगा फ्रोज़न आपको। मतलब आपको मछली खाने का भी टेंशन नहीं है।
جس کو کھانا ہے وہ آرام سے لے کے گھر جا کے پکا سکتا ہے۔ تو میں تو کہوں گی کہ بھائی یو کے جو آ رہا ہے بے فکر ہو کے آئے، بلکہ ناشتہ ناشتہ ہوا ہے یو کے میں، کہ اب یو کے میں اتنے زیادہ ایشین ہے کہ آپ کو فوڈ کے لحاظ سے تکلیف تو ہوگی نہیں۔ یہ دیکھیں تلپیا، کیا زبردست تلپیا ہے، اور اس کے علاوہ فریش میٹ، حلال میٹ شاپ بھی اتنے ہو گئے ہیں کہ آپ کو اس کی بھی پریشانی نہیں ہے۔ آپ کو کہتے ہیں نا گھر فون کر کے آپ حلال میٹ شاپ کو آرڈر بھی کر دو نا کہ مجھے بھائی اتنا 10 kg میٹ چاہیے، اتنا kg چکن چاہیے، وہ آپ کو صاف ستھرا پیکٹ بنا کے گھر تک ڈیلیور کر دے گا۔ اور اگر آپ کو گھر سے ڈیلیور نہیں لینا ہے تو جا کے لینا ہے تو جا کے بھی آپ لے سکتے ہو۔ تو چلے جی یہاں پہ سبزی کی طرف آ جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ تمام ہمارے دیسی سبزی بھی مل جائے گی، یہ کولی فلاور سے لے کے، یہ دیکھیں آپ کو پرائس کے ٹیگ بھی لگے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ دیکھیں واٹر میلن، اس کے علاوہ ہمارے جو دیسی سبزی ہیں، بھنڈی ہو گیا، لوکی ہو گیا، اس کے علاوہ بند گوبھی، اور یہ دیکھیں کتنے زبردست ہرے ہرے کیا کہتے ہیں نا لیمن۔ تو اتنے سارے فریش سبزیاں آپ کو ایشین شاپ میں مل جائیں گی۔ یہ میں اٹھا رہی 2-3 پیکٹ دیکھ کے، اس کا میں اچار بھی بنا سکتی ہوں، لیمن کا اچار بنا لو، یا کیا کہتے ہیں بہت ساری چیزوں میں لیمن کا یوز ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آگے آپ کو میں دکھاؤں گی پھلی ہے، میتھی ساگ ہے، بہت کچھ ہے، سبزیاں ماشاءاللہ آپ کو مل جائیں گی۔ تو جناب آج اب میرا مین ٹاپک یہی تھا کہ یو کے میں جو آنا چاہ رہا ہے یہ آ چکا ہے، اس کو راشن کی، گروسری کی بالکل ٹینشن نہیں لینا کہ یہاں حلال نہیں ملے گا یا یہاں پہ اپنا دیسی سامان نہیں ملے گا۔ دیسی سامان تو اتنا ہے، میں کہہ رہی ہوں نا کہ اب گوروں کو بھی شک ہونے لگا ہے کہ یہ ہمارا ہی ملک ہے نا۔ تو چلے جی یہاں سے میں لیتی ہوں بیگن، اور یہ کریلے لوں گی، بیگن لوں گی، یہ سب لے کے پھر میں نے بھی گھر جانا ہے۔ تو آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہے ضرور بتائیے گا، کیونکہ میں وہی بتاؤں گی جو مجھے آئیڈیا ہے، جس سے میں گزر رہی ہوں۔ اور میں 15 to 16 ایئرس ہو چکا ہے یو کے میں ماشاءاللہ سے، تو مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے، بہت کچھ میں نے دیکھا ہے، اور بہت کچھ میں نے سمجھا ہے کہ ان گوروں کے دماغ میں اور ان دو گوروں کی کیا سوچ ہے، اور اور یہ دیکھیں یہ آپ کو دکھاتی ہوں، یہ ہے ڈرم اسٹک۔ اب بتائیے سب کچھ تو مل رہا ہے، ڈرم اسٹک تک مل رہا ہے، اب آپ بتاؤ۔ تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ آپ کو اور کچھ سیکھنا ہے تو کومنٹس میں لکھیں جا کے کہ مجھے آج بے نظیر یہ بھی مجھے بتائیں۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو کومنٹس میں اور بھی بہت کچھ آئیڈیا لے کے بتاؤں گی۔ آپ کو جو پوچھنا ہے مجھ سے کومنٹس میں پوچھے، زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیجئے، کیونکہ چینل جلد سے جلد مونیٹائز ہو جائے، پھر آپ کے لیے میں یو کے تو نئی نئی باتیں اور نئی نئی چیزیں لے کے آؤں گی۔ تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔